अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आपके खिदमत में फिर एक नए वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ। आप सब कैसे हैं? उम्मीद है कि अल्लाह के फजल करम से अच्छे होंगे। आज मैं नमाज में पढ़ी जाने वाली दरूद इब्राहिमी याद कराएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इन्नका हमीदुम मजीद। इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इन्नका हमीदुम मजीद। इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तर्जुमा। ए अल्लाह, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर
اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر صلاح بھیج، جس طرح تو نے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آل پر صلاح بھیجی۔ بے شک تو تعریف کیا گیا بزرگ ہے۔ اے اللہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل کو برکت دے، جس طرح تو نے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آل کو برکت دی۔ بے شک تو تعریف کیا گیا بزرگ ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر اس ویڈیو کو اچھا لگے تو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور میرے چینل میں اگر نئے ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔